चंद दिन पहले एक ऐसे शख्स से मुलाकात हुई जो बहुत ही परेशान नजर आ रहा था। डिप्रेशन का शिकार लग रहा था। परेशानी और बेसुकूनी उसके चेहरे से आया थी। वो बात बात पर रोने लग जाता। उसके पास जो उसके दुख थे, जो दर्द थे, अल्फाज के जरिए वो उनका इजहार नहीं कर पा रहा था। मालूम हुआ कि वो इन अपने दुख और दर्द के साथ साथ खानदानी कसम पुरसी का भी शिकार है। उसके दुख और दर्द या उसका गम, उसकी परेशानी बांटने वाला कोई नहीं है जिसके साथ वो अपनी बात कर सके, जिसके साथ वो अपना रोना रो सके। कोई भी उसका गम बांटने वाला नहीं है। वो इस दुख और दर्द के अंदर रहते हुए एक ज़हनी मरीज बन चुका था और डॉक्टर्स उसकी दिमागी अमराज का इलाज कर रहे थे और उसकी ज़हनी मर्ज को ठीक करने की कोशिश कर रहे थे। जब मैं उस शख्स की बातें सुन रहा था तो मुझे इशफाक अहमद के वो अल्फाज याद आ रहे थे कि इंसान कितना ही मजबूत क्यों ना हो, कितना ही समझदार और खुददार क्यों ना हो, वो कितना ही बहादुर क्यों ना हो, उसकी रूह में जो कुछ दर्द और कुछ थकन होती है, कुछ उदासियां होती हैं, जिन्हें वो दूसरों के सामने बयान करके हल्का कर सकता है, वो तन्हा इनको संभाल नहीं सकता। दुनिया की मसरूफियात और दुनिया का जो शोर शराबा है, दुनिया की जो जिम्मेदारियां हैं, दुनिया का जो बोझ है, जिंदगी की जो तलखियां हैं और रिश्तों की जो आजमाइशें हैं, इंसान को बाज़ औक़ात वो टूटने पर मजबूर कर देती हैं। इंसान रोना चाहता है, इंसान अपना दिल का बार, दिल का वजन कम करना चाहता है, लेकिन उसे ये दिल का वजन कम करने के लिए कोई ऐसा काम चाहिए, कोई ऐसा शख्स चाहिए, कोई ऐसा फर्द चाहिए जो उसके इस दुख दर्द को सुनने के लिए तैयार हो। ये कान अगर इंसान को मिल जाता है तो इंसान के दुख और दर्द के अंदर थोड़ी सी कमी पैदा हो जाती है। कोई उसका बात सुनने वाला हो तो वो अपनी बात को सुनाना चाहता है, लेकिन कोई भी दुखी शख्स, कोई भी परेशान शख्स, कोई भी किसी भी किस्म की मुश्किलात के अंदर फंसा हुआ शख्स, वो ये चाहता है कि मैं अपना ये गम, अपना ये दुख, अपनी ये तकलीफ किसी ऐसे शख्स के सामने बयान करूं जो मेरे इस राज को अफशाना कर दे, मेरी बात का बतंगड़ ना बना दे, मुझे दूसरे लोगों के सामने बेइज्जत ना कर दे, मेरी जो रही सही इज्जत है उसके अंदर और कोई कमी ना कर दे। तो इस दुखी इंसान को, इस जरूरतमंद को ऐसे कान की जरूरत होती है। और ये कान जब इंसान को मिलता है तो इंसान अपना दिल खोलकर जो है उसके सामने बयान करता है। इशफाक अहमद कहते हैं कि इंसान को इस दुनिया में रहते हुए एक ऐसा कंधा चाहिए, एक ऐसा हमराज कंधा चाहिए जो जिस कंधे पर सर रख कर वो बिला खौफ व खतर, बगैर किसी डर के और बगैर किसी खौफ के अब वो रो सके, अपने गम को अपने आंसुओं के जरिए से निकाल सके। क्योंकि बहुत सारे गम सिर्फ आंसुओं के जरिए, आंखों के जरिए से, आंखों के रास्ते से निकलकर हल्के हो जाते हैं। आंखों के जरिए निकलने वाले गम को कोई किसके सामने रोए, किसके सामने अपना हाले दिल बयान करे। इस दुनिया में ऐसे लोगों की मिसाल बहुत कम मिलती है जो किसी के दुख और दर्द को सुनने के लिए तैयार है। वो तो किसी का दुख और दर्द सुनने से पहले अपना दर्द बयान करना शुरू कर देते हैं और अपने गम को बयान करना शुरू कर देते हैं। और फिर वो जो बयान करने वाला शख्स होता है
اس کی بات وہیں کی وہیں رہ جاتی ہے، وہ اپنی بات کو بیان بھی نہیں کر پاتا۔ لیکن ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ایک ایسی ہستی اس دنیا کے اندر موجود ہے جس کے سامنے ہم اپنے سارے غم، ہم سارے دکھ، ہم اپنے سارے درد جتنی دفعہ بیان کریں تو وہ اتنی دفعہ غور سے سنتی ہے، اور وہ اس دکھ اور درد کو صرف سنتی نہیں ہے، ہماری مرضی کے مطابق اس کا علاج بھی کر دیتی ہے۔ لوگ اس سے ہٹ کر اپنے غم اور درد کا اظہار انسانوں کے سامنے کرنا چاہتے ہیں جو ان کی مدد کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں اور نہ ہی ان کی مدد کرتے ہیں۔ وہ ہستی رب کائنات کی ہستی ہے جس کے سامنے جب بھی رویا جائے، جب بھی اپنے غم کا اظہار کیا جائے، جب بھی اپنی مصیبت کا اظہار کیا جائے، وہ اس میں ضرور اس کی مدد کرتی ہے۔ لیکن ہم اس ہستی کو چھوڑ کر دوسرے لوگوں کو کے سامنے اپنے آپ کا اظہار، غم کا اظہار کرنا چاہتے ہیں، اسی لیے ہم اپنے دکھ اور درد کو کم نہیں کر پاتے۔ اگر ہم کسی تنہائی میں بیٹھ کر، کسی بھی جگہ بیٹھ کر، نہ تو اس کے سامنے کوئی جگہ کی قید ہے، نہ اس کے سامنے کوئی وقت کی قید ہے، نہ اس کے سامنے کوئی بن ٹھن کر بات کرنے کی ضرورت ہے، اور نہ وہی کوئی خاص لہجے کی ضرورت ہے، وہ تو ہر حالت میں، ہر حال میں ہماری بات کو سننے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ اگر ہم اپنا غم، اپنا دکھ، اپنا درد، اپنا مسئلہ، اپنی پریشانی، اپنی مشکلات کا حل چاہتے ہیں تو ہمیں اس ذات کے سامنے رونا چاہیے، اس ذات کے سامنے اظہار کرنا چاہیے، اسی کو اپنا دکھ کو دور کرنے والا، مداوا کرنے والا، دکھوں کو دور کرنے والا سمجھ لینا چاہیے، اور اسی کے کندھے پر سر رکھ کر رونے کی اگر ہمارے اندر عادت پڑ جائے تو شاید ہمارے غم نہ رہے، ہماری پریشانیاں نہ رہیں، اور ہماری مشکلات نہ رہیں، اور ہماری ضرورتیں نہ رہیں۔ انسانوں کے سامنے تو جو آنسو بہائے جاتے ہیں وہ تو مذاق بنتے ہیں، وہ تو مزید ذلت کا سبب بنتے ہیں، وہ تو مزید بےزتی کا سبب بنتے ہیں۔ وہ تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹوٹا ہوا انسان ہے، اسے استعمال کر لیجئے، اسے کسی اور مقصد کے لیے استعمال کر لیجئے۔ وہ دکھوں کو نہیں بانٹتے ہیں، وہ ان آنسوؤں کو روکنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں، وہ ان آنسوؤں کو اپنے دل پر نہیں لیتے ہیں۔ لیکن اللہ کی ذات کے سامنے جب آنسو بہائے جاتے ہیں تو اس کی قدر ہوتی ہے، اور اس آنسوؤں کو وہ اس قدر کی نگاہ سے دیکھ کر اس کا کوئی نہ بہترین حل نکال دیا جاتا ہے، جو شاید انسان کے سوچ سے بھی بالاتر ہوتا ہے، جو انسان کی جہاں تک سوچ بھی نہیں پہنچ سکتی ہے، وہ اس مسئلے کو اس نہج پر جا کر حل کر دیتا ہے۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم جب کسی پریشانی کے اندر ہوں، جب کسی تکلیف کے اندر ہوں، تو ہمیں کسی انسان کا کندھا تلاش کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں اس اللہ کی ذات کے کندھے پر سر رکھ کر اور بغیر کسی وقت کی قید کے اور بغیر کسی حالت کی قید کے اپنا غم رو لینا چاہیے۔ آپ کا غم یقیناً دور ہو جائے گا۔